अस्सलाम वालेकुम। मुझे कहते हैं सैयद यासिर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। तमाम नए आने वाले दोस्तों से दरख्वास्त है कि वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और घंटी के बटन को जरूर दबाएं। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के एक जज के रिमार्क्स हैं। वो कह रहे हैं जनाब कि हमारे सरों पर बंदूक है और हम फैसले नहीं कर सकते। उन्होंने कहा कि हम ड्रामे कर रहे हैं और अगर 200 बैरोक्रेट्स ठीक हो जाएं तो ये मुल्क ठीक हो जाएगा। ये कहना है जनाब एक इस्लामाबाद के जज साहब का। और इसके अलावा राना सनाउल्लाह साहब जो हैं वो अगरचे मीडिया टॉक शोज में तो आ रहे हैं, लेकिन पसे पर्दा जो है राना सनाउल्लाह साहब के साथ क्या हो रहा है, मुस्लिम लीग नून क्या चाहती है, मरियम नवाज साहिबा क्या चाहती हैं, ये सारी डिटेल जो है मैं आपको बताऊंगा इसी व्लॉग में। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के एक जज की। जस्टिस सरदार इसहाक खान साहब हैं। इन्होंने बड़े एक अहम रिमार्क्स जो हैं वो आज पास किए हैं। आज इमरान खान के खिलाफ जो है एक केस की समाअत कर रहे थे, जिसमें इमरान खान के वकीलों ने दरखास्त दे रखी थी कि उनकी इमरान खान से मुलाकात नहीं करवाई जा रही। तो उस मुलाकात में जो इमरान खान से नहीं करवाई जा रही थी, उसमें जनाब अडयाला जेल के जो सुपरिटेंडेंट हैं वो आज पेश हुए और उनको केस के दौरान जस्टिस सरदार इसहाक खान साहब ने रिमार्क्स पेश किए हैं। उन्होंने कहा है कि हमें पता है कि इस मुल्क में क्या हो रहा है, फैसले कहां से आ रहे हैं, किसके जोर पर फैसले हो रहे हैं, किसके अहकामात माने जा रहे हैं। हमारे पास तो सिर्फ एक कागज का टुकड़ा है जिसकी कोई वैल्यू नहीं है, लेकिन जिन लोगों के पास डंडा और बंदूक है उनके फैसले इस मुल्क में मुसल्लत हो रहे हैं। और हम जो यहाँ पर बैठे हैं, हम तो सिर्फ टोपी ड्रामा करने के लिए बैठे हैं, हम तो लोगों की आंखों में धूल झोंक रहे हैं, लेकिन असल जो फैसले हैं वो कहीं और से होके आ रहे हैं और वो फैसले जो हैं वो बंदूक की नोक पे मनवाए जाते हैं। जबकि हमारे पास तो सिर्फ एक कागज है, एक कलम है, जिसमें इतनी ताकत नहीं है कि आप हमारी बात का पास रखें या हमारी बात को माने। आप बंदूक की बात को समझते हैं, बंदूक की बात को मानते हैं, तो बंदूक की नोक पर जो आपसे फैसले करवाए जाते हैं वो आप लोग मानते हैं। तो ये बड़े अहम रिमार्क्स हैं एक जज साहब के। यानी जज साहब के ये जो रिमार्क्स हैं, इन रिमार्क्स के बाद हमारा जो अदालती निजाम है, हमारे जो जज हैं, मेरे ख्याल में ये तमाम निजाम पर एक तमाचा है। जब एक सिटिंग जज जो है ये इस किस्म के रिमार्क्स पेश करे, यानी इस वक्त तमाम जो सिटिंग जजेस हैं उनको बखूबी इस बात का इल्म है कि फैसले कहां से होते हैं और जजेस के फैसलों की कोई वक़्त नहीं है। फैसले ताकत के जोर पे हो रहे हैं, बंदूक के जोर पे हो रहे हैं और अदलिया जो है अपनी साख खो चुकी है। ये जनाब सब कुछ कह रहे हैं इस्लामाबाद के जज जस्टिस इसहाक खान साहब। तो पाकिस्तान में जो अदलिया का निजाम है ये पहले ही दुनिया में 123वें 124वें नंबर पे था, लेकिन अब जो कुछ पिछले 16 महीनों में इस निजाम के साथ हुआ है, मेरे ख्याल में इस वक्त दुनिया में अगर सबसे कमजोर कोई अदालती निजाम है तो वो हमारे मुल्क पाकिस्तान का निजाम है। आप देखें कि जिस तरह 2 सूबों के इलेक्शन करवाने थे, जिस तरह अदलिया ने कहा कि आप आईन के मुताबिक इलेक्शन करवाएं, अदलिया की बात नहीं मानी गई। हत्ता कि सुप्रीम कोर्ट के जजेस ने फैसला दिया कि जनाब आपने 90 दिन के अंदर अंदर इलेक्शन करवाना है, लेकिन आईन को तोड़ा गया, आईन को पामाल किया गया, लेकिन उस वक्त भी इलेक्शन नहीं करवाए गए। और अब जो कुछ अभी इलेक्शन से कबल हुआ, जिस तरह एक पार्टी को दीवार से लगाया गया, फिर एक पार्टी का जो है वो साइन छीना गया, फिर अभी जो केस चल रहा है मखसूस नशिस्तों वाला, तो हर मामले में अदलिया बिल्कुल बेबस दिखाई दे रही है। वही कुछ हो रहा है जो कुछ ताकतवर लोग चाहते हैं इस मुल्क में। जरदारी साहब, नवाज शरीफ साहब, शहबाज शरीफ साहब, उनकी मनोअन मर्जी के मुताबिक फैसले किए जा रहे हैं और उनको ऐसा माहौल प्रोवाइड किया जा रहा है कि जिसमें उनको हुकूमत करने के लिए मुश्किल ना हो। ये वही लोग हैं, जरदारी साहब, शहबाज शरीफ साहब, नवाज शरीफ साहब, जिन पे आज से 1.5 साल कबल जो मफरूर हो चुके थे, जिनकी जायदादें जब्त हो चुकी थी और जो इस मुल्क में उनका आना बंद हो चुका था, उन्हें खौफ था कि वो गिरफ्तार हो जाएंगे। लेकिन उसके बाद जो है वो हालात ने ऐसा पलटा खाया कि यही अदालतें जो है वो इन तमाम लोगों का घर बन गईं, इनको धड़ाधड़ इंसाफ मिलना शुरू हो गए और यूं अदालती निजाम एक बेबसी की तस्वीर बन गया जो अभी तक बना हुआ है। लेकिन कुछ जज ऐसे हैं इस अदालती निजाम में
کہ جو آج بھی جو ہے وہ اپنے ضمیر کے مطابق فیصلے کر رہے ہیں، اللہ کے خوف سے فیصلے کر رہے ہیں اور حق کے مطابق فیصلے کر رہے ہیں. لیکن ہوتا یہ ہے کہ چاہے وہ تحریک انصاف ہو، چاہے وہ مسلم لیگ نون ہو، چاہے وہ پیپل پارٹی ہو، اس ملک کی بدقسمتی یہ ہے کہ جس جماعت کے حق میں فیصلہ آتا ہے وہ تو عدلیہ کو سر پہ بٹھا لیتی ہے، لیکن جس جماعت کے خلاف فیصلہ آتا ہے اگرچہ وہ غلط بھی ہو، وہ قانون کی وائلیشن بھی کر رہی ہو، لیکن انہوں نے باقاعدہ سوشل میڈیا پر ایک جو ہے وہ ٹیم پالی ہوئی ہوتی ہے اور وہ عدلیہ کے خلاف غلیظ زبانیں استعمال کرنا شروع کر دیتی ہے. اور یہی وجہ ہے کہ اس تمام جو چیز ہے اس نے ہمارے عدالتی نظام پر ایک جو ہے وہ کوسچن مارک کھڑا کر دیا ہے. اور اب جو رہی صحیح کسر تھی وہ تو جسٹس سردار اسحاق خان صاحب نے جو ہے وہ پوری کر دی، جب وہ خود اس چیز کا برملا اظہار کر رہے ہیں کہ جناب ہم بے بس ہیں، ہم کٹ پتلی ہیں، فیصلے کہیں اور سے ہوتے ہیں، فیصلے بندوق کی نوک پہ ہوتے ہیں، ہمارے پاس صرف ایک کاغذ اور ایک قلم ہے. اور اس دور میں کاغذ اور قلم کی وہ اہمیت نہیں ہے کہ کاغذ اور قلم پر کیا ہوا فیصلہ جو ہے وہ امپلیمنٹ ہو سکے. فیصلہ بندوق کی نوک پہ ہوتا ہے، طاقت کی نوک پہ ہوتا ہے، اور جس کے پاس طاقت ہے اسی کے فیصلے مانے جاتے ہیں. یعنی دوسرے الفاظ میں آپ کہہ سکتے ہیں کہ اس وقت ملک پاکستان میں ایک کامن سی بات ہو چکی ہے کہ جس کے پاس طاقت ہے، جس کے پاس بندوق ہے، بس وہی اس ملک کا حاکم ہے اور قانون اسی کے گھر کی جو ہے وہ لونڈی ہے. یعنی آپ کے پاس طاقت ہو تو آپ 25 کروڑ عوام کو، عدلیہ کو، تمام اداروں کو آگے لگا کے رکھیں، نہ کوئی آپ سے پوچھ سکتا ہے، نہ کوئی آپ کو جو ہے وہ کسی عدالت میں بلا سکتا ہے، بس آپ جو ہیں وہ فرشتے ہیں اور ہر چیز سے، ہر قانون سے، ہر آئین سے بالا تر ہیں. تو میرے خیال میں یہی ایک ملک کی، یہی ایک قوم کی، یہی ایک معاشرے کی تباہی ہوتی ہے کہ جس سے انصاف جو ہے وہ ڈائیورٹ ہو جاتا ہے. مطلب غریب کے لیے اور انصاف ہو، امیر کے لیے اور انصاف ہو، طاقتور لوگوں کو انصاف نہ پوچھے، غریب لوگوں کو انصاف جو ہے وہ کٹہرے میں کھڑا کرے، ان پر ایف آئی آریں کاٹی جائیں. چھوٹے چھوٹے چور اگر آپ جائیں اس وقت جیلوں میں دیکھیں تو وہ لوگ جنہوں نے کسی کی مرغی چرائی ہوتی ہے، جنہوں نے کسی کی گندم چرائی ہوتی ہے، وہ تو آج 6 مہینے، سال 5 سالوں سے عدالتوں میں پڑے ہیں. لیکن وہ لوگ جو ملک لوٹ کے کھا گئے، وہ لوگ جنہوں نے اس ملک کے آئین توڑ دیے، یہ آئین اتنا کمزور ہے اور ہمارا عدالتی نظام اتنا کمزور ہو چکا ہے کہ ان لوگوں کے خلاف ایک لفظ تک نہیں بول سکتا. پرویز مشرف صاحب کو دیکھ لیں، اگرچہ وہ اس دنیا میں نہیں ہے، انہوں نے قانون توڑا، ان کے خلاف فیصلے ہوئے، لیکن کسی مائی کے لال میں ہمت نہیں تھی کہ وہ پرویز مشرف صاحب کو عدالت کے کٹہرے تک لے کے جاتا یا کسی جج کے روبرو پیش کرتا. تو جناب اس ملک کی حقیقت جو ہے وہ یہی ہے کہ یہاں طاقتور کا قانون ہے، جس کے پاس جتنی طاقت ہوگی قانون اسی کا ہوگا، اور یہی سب کچھ جسٹس سردار اسحاق خان صاحب نے آج کے ریمارکس میں بتایا. اس کے علاوہ ہم بات کر لیتے ہیں رانا ثناء اللہ صاحب کی کہ رانا ثناء اللہ صاحب جو ہیں اگرچہ وہ میڈیا ٹاک شوز میں آتے ہیں اور کل انہوں نے بڑا ایک دبنگ بیان بھی دیا کہ جناب عمران خان صاحب جو ہیں ان میں انا ہے، وہ کسی کی مانتے نہیں، وہ سنتے نہیں، وہ اپوزیشن کے ساتھ بات کرنا گوارا نہیں کرتے، بلکہ انہوں نے تو یہاں تک کہا کہ پچھلے 4 سال میں جب ان کا اقتدار تھا تو انہوں نے کسی اپوزیشن لیڈر سے، کسی اپوزیشن فرد سے ہاتھ تک نہیں ملایا، بات تک نہیں کی. اور وہ کہتے ہیں کہ ایک دفعہ جب جنرل باجوہ صاحب نے پلوامہ کے واقعے کے بعد اپوزیشن کو اور اس وقت کی حکومت کو ایک پیج پہ کیا اور ہمیں سب کو اکٹھا کیا، تو ہم 1.5 گھنٹہ بیٹھے رہے، عمران خان صاحب کا انتظار کرتے رہے. بڑی مشکل سے باجوہ صاحب بھی منتیں کرتے رہے خان صاحب کی، لیکن وہ اپوزیشن کے ساتھ بیٹھنے کے لیے نہیں آئے، تو وہ تو ہم سے ہاتھ نہیں ملاتے تھے. اب کہتے ہیں کہ مسئلہ یہ ہے کہ اب اس ملک میں یا عمران خان صاحب نے رہنا ہے اور یا ہم نے رہنا ہے. یہ 6 مہینے بہت اہم ہے، یا ادھر ہو جائے گی کہانی اور یا ادھر ہو جائے گی. اگر ہم رہے تو خان صاحب نہیں رہیں گے، اور اگر خان صاحب رہے تو وہ ہمیں نہیں چھوڑیں گے. تو یعنی رانا ثناء اللہ صاحب بالکل سرے عام میڈیا کے ایک چینل پر بیٹھ کر سرے عام یہ دھمکیاں لگا رہے ہیں کہ اگلے 6 مہینے میں فیصلہ ہو جائے گا کہ کس نے رہنا ہے، عمران خان نے رہنا ہے یا ہم نے رہنا ہے. دوسری طرف عمران خان صاحب نے پیشن گوئیاں کر دی ہیں کہ اس حکومت نے بمشکل 6 مہینے ہی چلنا ہے اور 6 مہینے بعد میں نے بھی جیل سے نکل آنا ہے. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ ایک طرف رانا ثناء اللہ صاحب 6 مہینے کا ٹائم دے رہے ہیں جن کو ثناء اللہ حکیم صاحب کہا جاتا ہے، دوسری طرف عمران خان صاحب ہیں وہ بھی 6 مہینے کا ٹائم دیتے ہیں. دیکھنا یہ ہے کہ اگلے 6 مہینوں میں اس ملک میں کیا ہونے والا ہے. ادھر وفاقی حکومت اور پنجاب حکومت جن کو رانا ثناء اللہ کی اشد ضرورت ہے، اور کل جو مسلم لیگ نون کے بڑوں کی میٹنگ ہوئی اس میں رانا ثناء اللہ صاحب کی کمی کو محسوس کیا گیا اور رانا ثناء اللہ صاحب سے درخواست کی گئی کہ آپ اگر وفاق میں نہیں آنا چاہتے تو پنجاب میں آ جائیں، وزیر داخلہ کی ذمہ داریاں قبول کر لیں. لیکن رانا ثناء اللہ صاحب جو ہیں وہ وفاق میں یا پنجاب میں
किसी भी सूरत में इस वक्त कोई भी जिम्मेदारी लेने को तैयार नहीं है, और राना सनाउल्लाह साहब ने इस बात से इनकार किया है। और जब हमारा कुछ करीबी लोगों से राब्ता हुआ तो उन्होंने कहा कि राना सनाउल्लाह साहब को पता है कि ताकत के जोर पे हम तहरीक इंसाफ को खत्म नहीं कर सके। पिछले दौरे हुकूमत में जितनी ताकत का इस्तेमाल राना सनाउल्लाह साहब ने किया, मेरे ख्याल में पाकिस्तान की तारीख में इतनी ताकत इस्तेमाल नहीं की गई होगी किसी सियासी जमात के खिलाफ। लेकिन उसके बावजूद तहरीक इंसाफ जीती, उसके बावजूद तहरीक इंसाफ को लोगों ने वोट दिए। तो राना सनाउल्लाह साहब ये हकीकत समझ गए हैं कि ताकत के जोर पे हम किसी को जो है वो खत्म नहीं कर सकते। और अब चूंकि तहरीक इंसाफ पार्लियामेंट में भी है, पंजाब में भी है, केपीके में उनकी हुकूमत है, तो अब तो किसी भी सूरत में तहरीक इंसाफ को खत्म नहीं किया जा सकता, दीवार से नहीं लगाया जा सकता। और राना सनाउल्लाह साहब ये बात भी जानते हैं कि अगर उन्हें ये जिम्मेदारी दी गई वजीर दाखिला की, तो वो जब जाहिर है सख्ती करेंगे, दीवार से लगाने की कोशिश करेंगे, तो ये हुकूमत जो है ये बहुत कमजोर हुकूमत है। और खुदा ना खास्ता इसमें कुछ जाने चली जाए या कुछ हो जाए तो हुकूमत तो वैसे ही नहीं चलनी, 5-6 महीने इसका टाइम है। तो राना सनाउल्लाह साहब को ये बात पता है कि मैंने फंस जाना है, मियां साहब ने भी बाहर चले जाना है, शहबाज शरीफ साहब ने भी बाहर चले जाना है, मरियम नवाज साहबा ने भी बाहर चले जाना है, और राना सनाउल्लाह साहब को पता है कि मैंने फिर पंजाब में रहना है और मैंने फंस जाना है, फिर यही अदालतें होंगी, यही जेलें होंगी और मैंने सारी जिंदगी यहीं पर पड़े रहना है। तो राना सनाउल्लाह साहब जनाब इस बार काफी एहतियात कर रहे हैं और अक्लमंदी का मुजाहरा कर रहे हैं कि वो ताकत नहीं लेना चाहते और इस्तेमाल नहीं होना चाहते, बल्कि वो ये कह रहे हैं कि मेरा इखलाकी हक नहीं बनता क्योंकि मैं इलेक्शन हार चुका हूं, और मेरा ये अब इखलाकी हक नहीं है कि मैं जनाब एक रिजर्व सीट पे आऊं और आके जो है वो लोगों पे लाठीचार्ज इस्तेमाल करूं, लोगों पे सख्ती करूं और एक जमात को दीवार से लगाऊं। मैं अब ये काम नहीं करना चाहता। मुस्लिम लीग नून ये चाहती है कि वो या पंजाब में आए या वफाक में आए, लेकिन फिलहाल तक राना सनाउल्लाह साहब इस बात से इनकार कर रहे हैं। अब देखना यह है कि राना सनाउल्लाह साहब कब तक अपनी बात पे डटे रहते हैं और कब तक वो पावर से महरूम रहते हैं। ये फैसला अगले कुछ दिनों में हो जाएगा। मुझे दीजिए इजाजत। अपना और अपने इर्द गिर्द के लोगों का बहुत सारा ख्याल रखिएगा, इसी दुआ के साथ कि जहां रहें खुश रहें। अस्सलामु अलैकुम। पाकिस्तान जिंदाबाद।